अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल-यौम यौमुल अहद 25 जमादियुल अव्वल 1445 हिजरी। आज इतवार का दिन है, दिसंबर की 10 तारीख 2023। इंशाअल्लाह अब हम अपनी कुरान क्लास शुरू करते हैं। आज हम सूरह ज़ुखरुफ शुरू करेंगे। इसका सूरा जो सो कुरान में सूरा तरतीब के एतबार से 43 है और नुज़ूल के एतबार से 63, यानी कुरान में सीक्वेंसिंग के हिसाब से 43 है इसकी नंबर, और नाजिल होने के एतबार से 63 है। इसमें 89 आयतें हैं और ये मक्की सूरत है। बिस्मिल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वस्सलातु वस्सलाम अला अशरफिल अंबियाइ वल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदनी इल्मा। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हामीम हामीम वल किताबिल मुबीन, कसम है वाज़ेह किताब की। इन्ना जाअलनाहु, बेशक हमने बनाया इसे, कुरआनन अरबियन, कुरान अरबी ज़बान में, लअल्लकुम ताक़िलून, ताकि तुम समझो, अक़ल करो। हामीम, कसम है इस वाज़ेह किताब की, यकीनन हमने इस कुरान को अरबी ज़बान में बनाया है ताकि तुम समझ सको। तो इस आयत में, जैसे कि सूरह मुक़त्ता, कई सूरों के अंदर जो हामीम इस तरीके की आयतें होती हैं, तो इसको सूरह हुरूफ़ुल मुक़त्तात कहते हैं और इसको ऐसे ही पढ़ा जाता है। इसके माने और मफ़हूम अल्लाह बेहतर जाने, क्योंकि अल्लाह ने कुरान में इसकी कोई वजाहत नहीं की और ना ही नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसी हदीस में कहा कि इसके क्या माने हैं। उसके बाद अल्लाह ताला कह रहे हैं कि कसम है वाज़े किताब की, बेशक हमने कुरान को अरबी ज़बान में नाजिल किया है ताकि तुम समझ सको। क्योंकि जिनको सामने सबसे पहले जो कुरान नाजिल हो रही थी वो लोग अरब थे, उनको अरबी ज़बान बहुत अच्छी तरीके से आती थी और उनको इसीलिए उस कुरान को अरबी ज़बान में नाजिल किया गया ताकि उनके पास कोई हुज्जत और कोई बहाना ना रहे कि हमने तो कुरान को नहीं समझा, हमको कैसे पता है। जैसे कि कुरान में उनका वो जो बहाना हो सकता था उसको अल्लाह ने जिक्र किया कि अगर हम कुरान को किसी और ज़बान में नाजिल करते तो फिर लोग कहने लगते कि ये क्या मामला है, बोले जो जिसके ऊपर नाजिल किया गया, यानी नबी तो है, अरब है और जो सो कुरान को गैर अरब ज़बान में नाजिल किया गया है, तो ये उज़र कोई बाकी ना रहे। इसलिए अल्लाह ताला ने, चूंकि सबसे पहले मुखातिबीन जो थे अरब थे, अगरचे कि आज अल्हम्दुलिल्लाह इस्लाम जो सो दुनिया के कोने कोनों में फैल गया है, बल्कि हकीकत ये है कि आज इस्लाम के मानने वाले मुसलमान अरब से ज़्यादा गैर अरब ज़्यादा है। तो बहरहाल, लेकिन उस ज़माने में चूँकि अरब लोग के सामने ये कुरान मुखातिब था उनको और उनके पास नाजिल हुआ, तो इसीलिए अल्लाह ताला ने उसको अरबी ज़बान में नाजिल किया ताकि वो समझ सके। लेकिन अब हम जो गैर अरब है, हमको ये बहाना नहीं चलेगा कि हम तो गैर अरब है, हमको तो कुरान समझ में नहीं आता, हम इसको कैसे समझें। तो अल्लाह ताला का ही ये फजल भी रहा है कि आज दुनिया के हर ज़बान में कुरान का तर्जुमा हो चुका है। और बिलफर्ज इंसानों को अगर कुरान पढ़ना भी नहीं आता है और उनको अपनी ज़बान भी पढ़ने नहीं आती है, तो आप कुरान के तर्जुमे सुन सकते हैं, और ऑडियो में, वीडियो में, और जो सो कितने ही ज़राए से अब बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट आज इंसानों के लिए दस्तयाब है। इसके बावजूद भी अगर इंसान कुरान को नहीं समझता है तो फिर वो गफलत में है, और फिर कल क़यामत में कहीं ऐसा ना हो कि उसकी गफलत उसको नुकसान पहुंचा दे। व इन्नहु फी उम्मिल किताबी, और बेशक वो उम्मुल किताब में, यानी लौहे महफूज में, लदैना हमारे पास, ला अलीयुन हकीम, बुलंद मर्तबे वाली बाहिकमत है। यानी इस कुरान का मामला क्या है कि ये हमारे पास जो उम्मुल किताब है, जो असल किताब है, जिसको लौहे महफूज कहा जाता, उसमें वो बुलंद मर्तबे वाली है और हिकमत वाली है। तो क्या पता चला, कुरान का जो असल नुस्खा है या कुरान असल कहाँ पर है, लौहे महफूज में महफूज मौजूद है। वहाँ पर उसकी मुकाम जो सो बहुत बुलंद है और बाहिकमत है वो। अफनज़रिबु अलैकुम अफनज़रिबु अनकुम, क्या हम टाल दें तुमसे, जिक्रा नसीहत को, सफ़हन एराज करते हुए, अन कुंतुम के तुम हो, कौमन मुसरिफीन, एक हद से बढ़ जाने वाली कौम।
یعنی اللہ تعالیٰ سوالیہ طور پہ کہہ رہے ہیں کہ کیا ہم قرآن کو یعنی اس حکم کو نازل کرنا چھوڑ دیں، نصیحت کو ٹال دیں اس اعراض کے، اس بہانے سے یا اس غرض کی وجہ سے کہ تم جو سو ایک جاہل قوم ہو اور حد سے بڑھ جانے والی قوم ہو۔ مطلب کیا ہے کہ مشرکین مکہ، کفار مکہ کے سامنے جب قرآن پڑھی جاتی تھی، ان کو سنایا جاتا تھا، اور چونکہ ان کی ہی زبان میں تھی تو ان کے لیے کوئی ان کو تفسیر وغیرہ کرنے کی ضرورت نہیں تھی، بالواسطہ ڈائریکٹ وہ قرآن کو سمجھ سکتے تھے، کیونکہ وہ عربی ان کی زبان تھی اور وہ عربی زبان میں بہت ماہر تھے۔ اس وجہ سے جو کہ اللہ تعالیٰ نے انہی کے زبان میں نازل کیا تو اس کے معنی اور مفہوم بتانے کی کوئی ضرورت نہیں تھی، جیسے اللہ تعالیٰ نے نازل کیا وہ اس کو بہت اچھی طریقے سے سمجھ سکتے تھے۔ اس کے باوجود بھی وہ قوم جب وہ جو سو سرکشی کرتی تھی اور وہ حد سے بڑھ جاتے تھے اور جو سو قرآن کی باتوں کو اور اس کے احکامات کو نہیں مانتے تھے، تو کیا ان کے اعراض کے وجہ سے، کیا ان کے منہ پھیر لینے کے وجہ سے، کیا ان کے اس کے قرآن کے ساتھ ظلم و زیادتی کرنا اور اس پر توجہ نہ دینا، اس بہانے سے کیا ہم نصیحت کو بھیجنا بند کر دیں؟ یعنی ایسا نہیں ہوگا۔ اکثریت اگرچہ کہ قرآن کو نہیں مان رہی تھی، اگرچہ کہ وہ قرآن کو سن کر بھی انسنی کرتے تھے، اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ تمہارے اس رویے کے باوجود بھی ہم تم کو نصیحت کرنا نہیں چھوڑیں گے۔ مطلب کیا ہے کہ قرآن نازل ہوتے رہے گا، چاہے لوگ مانے نہ مانے، چاہے لوگ سمجھے نہ سمجھے، اس میں اللہ کے جو منشا اور مقصد ہے وہ اللہ تعالیٰ اس کو پورا کرنا چاہتا ہے۔ ایک تو یہ کہ جو لوگ نہیں مانتے ان کے لیے ان کے خلاف حجت قائم ہو جائے، اور جو حق کو قبول کرنا چاہتا ان کے لیے نصیحت موجود ہو جائے، تاکہ وہ قرآن کو رہتی دنیا تک دیکھیں۔ 1400 سال گزر گیا، اب اندازہ کریں اس زمانے میں اکثریت لوگ جو تو قرآن کو نہیں سمجھنا چاہتے تھے، نہیں سنتے تھے، اس پر غور و فکر نہیں کرتے تھے، اور اللہ تعالیٰ جیسے کہ دنیا میں ہوتا ہے، کوئی انسان کوئی مشن کو لے کر آتا، کوئی پروجیکٹ کو لے کر آتا ہے، کوئی نئی چیز کو لے کر آتا، اور وہاں کی اکثریت لوگ اس کو قبول نہیں کرتے ہیں تو اس کو ابینڈن کر دیا جاتا ہے، اس کو چھوڑ دیا جاتا، لوگ اس کو پھر بند کر دیتے ہیں۔ لیکن اگر اللہ تعالیٰ بھی ویسے ہی کرتا تو پھر 1400 سال تک جو لوگ ان کے بعد میں جو نسلیں نے قرآن کو قبول کیا ہے، ایمان کو قبول کیا ہے، اور آج دنیا کے کونے کونے میں اس قرآن کو پڑھا جاتا ہے اور سمجھا جاتا ہے، اس کو حفظ کیا جاتا، تو یہ سلسلہ ختم ہو جاتا۔ تو اللہ تعالیٰ وہی کہہ رہے ہیں کہ کیا اس وجہ سے کہ تم قرآن کو تم ہٹ درمی کرتے ہو، تم جو سرکشی کرتے ہو، تو ہم نصیحت کو اتارنا چھوڑ دیں؟ نہیں ہوگا، یہ کام تو چلتا رہے گا۔ وَكَمْ أَرْسَلْنَا، اور کتنے ہی ہم نے بھیجے، من نبیین، نبیوں میں سے، فی الاولین، پہلوں میں۔ یعنی مطلب کیا ہے کہ تم اگر قرآن کو نہیں سمجھتے ہو، اس کے اوپر توجہ نہیں دیتے، تو یاد رکھو کہ کتنے ہی ہم نے نبیوں کو بھیجا پہلی قوموں میں۔ مطلب کیا ہے کہ وہ قوم بھی تم سے کچھ الگ نہیں تھی، جتنے نبیوں کو ہم نے جتنے قوموں میں بھیجا ان کی اکثریت بھی کچھ ایسا ہی عمل کیا کرتی تھی، وہ بھی ایسے ہی نبیوں کو نہیں مانتے تھے، ان کے ساتھ جو کتاب بھیجی جاتی اس کو نہیں مانتے۔ اس کے باوجود بھی اللہ تعالیٰ نے نبیوں کا سلسلہ نہیں بند کیا، کتابوں کا سلسلہ نہیں بند کیا۔ وما یاتیہم، اور نہیں آئے ان کے پاس، من نبیین، کوئی نبی، الا کانوا بہ، مگر وہ تھے اس کے ساتھ یستہزئون، ٹھٹا مذاق کرتے، اس کو ایذا پہنچاتے۔ یعنی ان میں سے کوئی بھی نبی ایسا نہیں تھا جو ان کے پاس آتا مگر وہ اس کے ساتھ ہنسی مذاق کرتے اور اس کو کھیل تماشا بنا لیتے۔ فَأَهْلَكْنَا، تو ہم نے ہلاک کر دیا، اشد منہم بطشن، ان میں سے بہت زیادہ طاقتور، یعنی مضبوط پکڑ والے، وہ مزخا، اور گزر چکی، مثل الاولین، پہلوں کی مثالیں۔ یعنی پہلے بھی بہت سارے انبیاء کو ہم بھیجتے رہے، اس کے باوجود کی بھی کہ ان کی قوم کے لوگ بھی اسی طریقے سے ہنسی مذاق کرتے تھے، اور ہم نے جو سو ہلاک کر دیا ان میں سے جو کہ کہیں زیادہ مضبوط تھے، طاقتور تھے مشرکین مکہ کے مقابلے میں۔ اور یہ کہ یہ پہلوں کی مثالیں تو گزر چکی۔ مطلب کیا ہے؟ مشرکین مکہ، کفار مکہ کو تنبیہ کرنا ہے، ان کو ڈرانا ہے کہ دیکھو اگر تم قرآن کی طرف توجہ نہیں دو گے، اس کے ساتھ ہنسی مذاق کرو گے، اس کے باوجود بھی قرآن کا نزول بند نہیں ہوگا، وہ چلتا رہے گا۔ جیسے کہ پہلے کی قوموں نے بھی یہی کچھ کیا ان کے انبیاء کے ساتھ، پھر بھی اللہ نے ان کے ساتھ وہ قرآن کو، ان کی کتابوں کو اور ان کے نبیوں کو بھیجنا بند نہیں کیا۔
اور پہلی قوموں نے جب اس طریقے کا معاملہ کیا تو کتنے ہی ہیں جو تم سے کہیں زیادہ طاقتور تھے، وہ بہت زیادہ جو سو ان کو ہم نے ہلاک کر دیا۔ مطلب کیا ہے کہ تم سے پہلی بڑی بڑی قومیں جو بہت زیادہ طاقتور تھی، ان لوگوں نے بھی جب اپنے رسولوں کی اور نبیوں کی بات نہیں مانا، اللہ کے احکام کو نہیں مانا، تو ہم نے ان کو ہلاک کر دیا۔ اور پھر تم بھی یہی کام کر رہے ہو، تم بھی جو سو اللہ کی بات کو نہیں مانتے ہو، نبی کی بات کو نہیں مانتے ہو، قرآن کو نہیں مانتے ہو۔ کہیں ایسا نہ ہو کہ تمہارے ساتھ بھی وہی کچھ معاملہ ہو اور تمہیں بھی ہلاک و برباد نہ کر دیا جائے۔ وَلَئِن سَأَلْتَهُمْ، اور اگر آپ ان سے پوچھیں گے، من خلق السماوات والارض، کس نے پیدا کیا آسمان و زمین کو، لَيَقُولُنَّ، تو ضرور کہیں گے، خلقہن العزیز العلیم، کہ انہیں پیدا کیا ہے وہ ذات جو کہ غالب ہے اور علم والی ہے۔ یعنی کن سے پوچھو گے؟ مشرکین مکہ سے پوچھو گے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ اگر آپ ان لوگوں سے پوچھیں گے، یعنی مشرکین مکہ سے آپ سوال کریں گے کہ کس نے پیدا کیا ہے آسمان و زمین کو، تو وہ کہیں گے کہ وہی ذات نے انہیں پیدا کیا ہے جو کہ عزیز ہے، یعنی غالب ہے، مضبوط ہے، بہت بڑا اس کے پاس سارے اختیارات ہے، اور وہ کہ علم رکھتا ہے۔ یعنی مشرکین مکہ کا یہ عقیدہ تھا، یہ مانتے تھے کہ آسمان و زمین کو پیدا کرنے والا اللہ ہے۔ تو یہ چیز کو اللہ تعالیٰ ان سے نئے نئے قرآن میں کہہ رہا کہ اگر آپ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان سے پوچھیں گے تو ان کا جواب یہی ہوگا۔ تو اس کا مطلب کیا ہے کہ جب یہ مانتے ہیں کہ اس کو آسمان و زمین کو پیدا کرنے والا صرف اللہ ہے، تو پھر ان کو سوال یہ ہے ان سے کہ پھر تم اسی ایک اللہ کی عبادت کیوں نہیں کرتے؟ پھر تم عبادت میں دوسروں کو کیوں شریک ٹھہراتے ہو؟ جب تم مانتے ہو کہ آسمانوں سے بارش برسانے والا اللہ ہے، تم کو روزیاں دینے والا اللہ ہے، جیسے کہ دوسری جگہ پر اس طریقے کے سوالات اللہ تعالیٰ نے کیا، پھر خود اللہ ہی جواب دیتا ہے کہ یہ ضرور بضرور یہی بات کریں گے۔ یعنی ان کا ایمان اس پر ہے کہ مانتے ہیں کہ آسمان و زمین کو پیدا کرنے والا اللہ ہے، ان کو رزق دینے والا اللہ ہے، لیکن عملی طور پر کیا کرتے ہیں کہ کہیں پر لات منات عزا کی عبادت کر رہے ہیں، کہیں پر حبل کی، اور کہیں پر کسی اور چیز کی، کہیں پر ابراہیم علیہ السلام کا بت رکھا ہوا ہے، کہیں پر کوئی اور چیز رکھی ہوئی ہے، تو ان تمام کی عبادت کیا کرتے تھے۔ اور جب ان سے کہا جاتا کہ ان کی کیوں عبادت کرتے ہو تم، تو کہتے کہ ہم در حقیقت میں ان کی عبادت اس لیے کرتے تاکہ یہ ہم کو اللہ کے قریب کرتے۔ تو ان کا مقصد جو تھا اگر سوچا جائے تو بہت اچھا مقصد تھا، بہت اچھے مقصد کے لیے، بلند مقصد کے لیے وہ عمل کر رہے تھے، لیکن عمل جو کر رہے تھے وہ نہیں تھا جو اللہ تعالیٰ پسند کرتا ہے، اور وہ عمل نہیں تھا، وہ راستہ وہ نہیں تھا جو کہ اس مقصد کو حاصل کرنے کا راستہ، صحیح راستہ ہو۔ جیسے کہ کسی بھی کام کو حاصل کرنے کے لیے یہ جو سو دو راستے ہوتے ہیں، ایک جائز اور بالکل صحیح راستہ، دوسرا جو سو غیر جائز اور حرام یا غلط راستہ۔ مثال کے طور پہ انسان روزگار کمانا چاہتا ہے، روزی کمانا چاہتا ہے، اس کے پاس دو راستے ہیں، یا تو یہ کہ حرام حلال کی فکر کرے بغیر، چوری اور جو سو سود وغیرہ کا لحاظ کرے بغیر کمائے تو کما سکتا ہے، نہیں وہ چاہتا ہے کہ نہیں، بولے میں حرام کو نہیں کھاؤں گا اور حلال ہی کھاؤں گا، تو کمانے کا ایک دوسرا راستہ یہ ہے کہ حلال طریقے سے کمائیں۔ تو اسی طریقے سے دنیا میں جتنے بھی کام ہوتے ہیں یا تو صحیح راستے سے کیے جاتے ہیں یا پھر غلط راستے سے کیے جاتے ہیں۔ تو یہاں پر جو سو اللہ تعالیٰ یہی کہہ رہے ہیں کہ اس کے باوجود بھی یہ جانتے ہیں کہ جو سو آسمان و زمین کو پیدا کرنے والا اللہ ہے، تو پھر یہ معاملہ کیوں ایسا ہے کہ وہ اللہ کو چھوڑ کر پھر دوسروں کی عبادت کرتے ہیں۔ یعنی سوال ایک پوچھنے کا مقصد وہ ہے، اگرچہ کہ یہاں پر اس کی تفصیل نہیں ہے، تفصیل تو دوسری جگہوں پر ہے، لیکن یہاں پر بیک گراؤنڈ میں جو سوال ہو رہا ہے وہ اسی مقصد کے لیے ہے، اور آگے بھی جیسے کہا جا رہا ہے ان کے کچھ غلط عقیدے اور غلط عمل جو تھے اس کو ذکر کیا جا رہا ہے۔ اس کو ذکر کرنے سے پہلے تمہید باندھنا، یعنی پہلے ایک جو سیناریو کو کریٹ کرنا، اس کو اللہ تعالیٰ کریٹ کر رہے ہیں، پھر اس کے بعد اصل ٹاپک کو بیان کیا جا رہا ہے۔ الذی جعل لکم الارض، وہ جس نے تمہیں بنایا، تمہارے لیے بنا دیا زمین کو، مہدن فرش یعنی بچھونا، وجعل لکم فیہا، اور بنا دیا تمہارے لیے اس میں، سبلن راستے، لعلکم تہتدون، تاکہ تم راہ پالو۔ یعنی
वो अल्लाह जिसने आसमान और ज़मीन को पैदा किया वो वही है जो कि तुम्हारे लिए ज़मीन को बिछौना बना दिया, बिल्कुल साफ और जो सो लेवल कर दिया, ताकि तुम उसके ऊपर आराम से चल फिर सको, उस पर रिहाइश पसीर हो सको। और ये कि उसने तुम्हारे लिए ज़मीन को बिछौना बना दिया और उसने जो सो उसमें रास्ते निकाल दिए ताकि तुम हिदायत पाओ, यानी सीधा रास्ता पाओ और तुम जो सो अपनी मंजिलों तक पहुंच सको। यानी अल्लाह ही की कुदरत है कि अल्लाह ताला ने ज़मीन को ऐसे मुनासिब बना दिया कि जिसमें इंसान जी सके, उसमें रह सके। जैसे कि पहले भी मैंने कहा ना कि आज साइंस कहती है कि ज़मीन तेज़ी के साथ घूम रही है, उसके बावजूद भी ऐसा नहीं है कि ज़मीन के ऊपर जो चीज़ें हैं वो सब गिर फट के टूट फूट जाए, जैसे कि ज़लज़ले के वक्त होता है। और कभी कभी अल्लाह ताला अपनी कुदरत की निशानी दिखाने के लिए फिर थोड़ा सा ज़मीन को हिला देता है, तो फिर इंसान देखता है कि चंद सेकंड्स में जब जलजला आता है तो पूरे के पूरे इमारतें और सब कुछ तहस नहस होता और पूरे पूरे बस्तियां और महल्ले और शहर खंडेरात बन जाते हैं। तो इतनी तेजी से दौड़ने की, चलने की, घूमने के बावजूद भी उसको अल्लाह ताला ने करार दिया और उसमें पहाड़ें रख दिया ताकि वो बैलेंसिंग कर सके और जमीन जो सो टिकी हुई रहे अपनी जगह पर, हिले झूले नहीं। तो ये सब कुछ अल्लाह ही की कुदरत है, अल्लाह ने ये मामला किया है। वो वल्लजी, और वो जिसने नज़्ज़ला मिनस समाई माअन, नाजिल किया आसमान से पानी को, बेकदरिन, तकदीर के साथ, एक यानी बिल्कुल एक अंदाजे के साथ, फ़अरसलना बिही, फिर हमने जिंदा कर, फ़अनशरना बिही, फिर हमने उसके जरिए से जिंदा कर दिया, बलदतन मैतन, मुर्दा बस्तियों को, मुर्दा शहर को, कज़ालिका तुखरजून, इसी तरीके से हम तुम्हें भी निकालेंगे। वो जिसने आसमान से पानी को बरसाया एक मिकदार में, एक फिक्स्ड पोर्शन में, और उसके जरिए से जिंदा कर दिया मुर्दा जमीन को, और इसी तरीके से वो तुम्हें भी निकालेगा। मतलब क्या है, अल्लाह ताला अपनी एक निशानी को बयान कर रहे हैं कि वही अल्लाह है जिसने आसमान से पानी को बरसाया, और पानी को भी कैसे बरसाया, बिना हिसाब किताब के, ऐसा नहीं, बल्कि बिल्कुल एक हिसाब किताब से, एक मेजर्ड क्वांटिटी में। क्यों कि अगर ऐसा नहीं होता तो क्या होता, जितनी जरूरत है उससे कम बारिश होती, तो फिर जो सो वहां पर फसलें वगैरह नहीं होती। जैसे कि हम देखते हैं कभी कभी कुछ साल जो सो बारिश होती तो है, लेकिन उतनी नहीं होती जितनी जरूरत है, जिसके वजह से लोग कहते हैं कि भाई हम खुद कहत साली के शिकार हैं और जो सो हमारे पास पैदावार और खेती वगैरह अच्छी नहीं हुई क्योंकि बारिशें नहीं हुई। तो ये भी मसला हो सकता। और अगर बिना कंट्रोल के बहुत ज्यादा बारिश हो जाए तो सैलाब और इस तरीके की चीज़ों का मामला हो जाए, और फिर जिससे कि इंसानों के लिए नुकसान हो। तो अल्लाह ताला बहरहाल एक हिसाब से, एक अंदाजे के साथ खूब बारिश को बरसाता है, जिसके ज़रिए से मुर्दा ज़मीन को अल्लाह ज़िंदा कर देता है। बारिश से पहले जो ज़मीन बिल्कुल बंजर पड़ी हुई थी, जिसमें कोई खेती और कोई हरियाली वगैरह नहीं होती है, लेकिन जब अल्लाह ताला बारिश बरसाता है तो देखा जाता है कि फिर वो जैसे कि जिंदा हो गई। तो ये मिसाल देकर अल्लाह ताला बताना चाहते हैं कि इसी तरीके से तुम्हें भी जिंदा करेगा अल्लाह। यानी ए मुशरिकीन मक्का, ए कुफार मक्का, तुम जो शक करते हो कि क्या हम मरने के बाद दोबारा जिंदा किए जाएंगे, क्या हमारे बाप दादा भी जो कि सालों साल पहले, कई सदियों पहले जो वफात पा चुके, जिनकी हड्डियां गल कर सड़ कर और रेजा रेजा हो गई हैं, क्या वो भी जिंदा किए जाएंगे? तो इस तरीके से वो ताज्जुब किया करते थे। तो अल्लाह ताला एक छोटी सी मिसाल देकर बताना चाहते हैं कि जिस तरीके से मुर्दा जमीन पर अल्लाह ताला बारिश करके उसको जिंदा कर सकता है, वही अल्लाह उसी तरीके से तुम जब मर के जमीन में मिल जाओगे उसके बाद भी तुम्हें दोबारा वो जिंदा कर सकता है और करने पर कादिर है। वल्लजी, वो जिसने खलक़ अज़वाज कुल्लहा, उसने पैदा किया हर शय को जोड़ा जोड़ा, वजअल लकुम, और उसने बना दिया तुम्हारे लिए, मिनल फुल्की, कश्तियों में से, वल अनआमी, और चौपाओं में से, मा तरकबून, जिस पर तुम सवारी करते हो। यानी अल्लाह ताला अपनी कुदरत की निशानियां बयान कर रहा है और बताना चाहता है वो अल्लाह जिसने आसमान और ज़मीन को पैदा किया, वो अल्लाह जिसने कुरान को नाजिल किया, और उसकी ये तमाम सिफतें हैं। फिर बाद में जो आगे जाके कहना चाहता है कि फिर तुम उसके ही मखलूक को, वो जिसको उसने पैदा किया, उसके हमसर खड़ा कर देते हो, उसका हिस्सा बनाने की कोशिश करते हो, उसकी इबादत में उसको शरीक करते हो। ये कैसे तुम
غلط کام کرتے ہو اور جو اس کا تمہارے پاس کوئی دلیل نہیں ہے۔ تو یہاں پر جو کہا جا رہا ہے وہ جو کہ ہر شے کو جوڑا جوڑا بنایا، اور یہ کہ جو سو تمہارے لیے اس نے کشتیوں کو بنایا اور چوپاؤں کو یعنی سواری کے جانوروں کو بنایا جن پر تم سوار ہوتے ہو۔ یعنی اللہ کی نشانیوں میں سے کیا ہے کہ اس نے ہر شے کو جوڑا جوڑا بنایا، جیسے کہ دنیا میں بھی ہم دیکھتے ہیں ہر جاندار کے جوڑے ہیں، یہاں تک کہ پودوں کے بھی جوڑے ہیں، پودوں میں بھی نر اور مادہ ہوتا ہے، اسی طریقے سے جانوروں میں بھی نر اور مادہ ہوتا ہے۔ تو یہ سارے کے سارے جوڑے جوڑے اللہ تعالیٰ نے بنایا ہے، اور یہ کہ اس نے تمہارے لیے کشتیاں بنائی اور تمہارے لیے چوپائے بنائے۔ اب اللہ تعالیٰ نے تو کشتیاں نہیں بنائی، مطلب کیا ہے کہ اللہ نے انسانوں کو دماغ دیا، وہ سمجھ دیا، اور ان کو وہ وسائل دیے، وہ سامان دیا جس کے ذریعے سے انسان کشتیاں بناتا ہے، اور اسی طریقے سے چوپائے یعنی وہ جانور جن پر سواری کی جاتی ہے۔ اور کشتیوں سے مراد اس زمانے میں چونکہ کشتیاں استعمال کی جاتی تھی، کشتیاں یعنی جو سمندر میں اور پانی میں جو استعمال کی جاتی، اس کے علاوہ جتنے بھی آلے ہیں، جتنے بھی جو گاڑیاں ہیں جو کہ جس کے اوپر سواری کی جاتی ہے، چاہے ہوائی جہاز ہو، چاہے وہ جو سو ریل ہو، چاہے جو سو موٹر کار ہو، یا کوئی موٹر سائیکل ہو، یہ ساری کی ساری چیزیں اسی میں آ جائے گی، یعنی سواری جن پر تم سوار ہوتے ہو۔ مطلب یہ ہے یعنی اللہ کی نشانیاں ہیں، اللہ کے انعام ہیں، اللہ تعالیٰ نے وہ وسائل کو پیدا کیا، انسانوں کو سمجھ بوجھ عطا فرمائی، جس کے ذریعے سے انسان نے اپنے سواریوں کو پیدا کیا، سواریوں کو بنایا، اور اس کو جو سو وہ استعمال کرتا ہے۔ لِتَسْتَوُوا عَلَى ظُهُورِهِ، تاکہ تم ٹھیک طریقے سے آرام کے ساتھ بیٹھ جاؤ ان کے پیٹھوں پر۔ ثُمَّ تَذْكُرُوا، پھر تم یاد کرو نعمت ربکم، تمہارے رب کی نعمت کو، اذا استویتم علیہ، جب تم ٹھیک طریقے سے، پوری طریقے سے، اچھی طریقے سے بیٹھ جاؤ اس پر، وتقولوا، اور تم کہو سبحان الذی، پاک ہے وہ ذات، سخر لنا ھذا، جس نے مسخر کیا اسے، یعنی ہمارے لیے، یعنی جس نے ہمارے لیے اس کو ہمارے تابع کر دیا۔ وما کننا لہ مقرنین، اور نہیں تھے ہم اس کو تابع کرنے والے یا اس کو اپنے خوابوں میں کرنے والے۔ وَإِنَّا إِلَىٰ رَبِّنَا، اور بے شک ہم اپنے رب کی طرف، لَمُنْقَلِبُونَ، ہم ضرور لوٹ کر جانے والے ہیں۔ تو اب یہاں پر اللہ تعالیٰ نے اس سے پہلی آیت میں جب کہہ دیا کہ اللہ ہی ہے جس نے تمہارے لیے کشتیوں کو پیدا کیا اور جانوروں کو پیدا کیا جن کے اوپر تم سواری کرتے ہو، اور یہ کہ جب تم ان کے اوپر اچھی طریقے سے، ٹھیک طریقے سے بیٹھ جاؤ، یعنی جب تم ان کے اوپر سواری کرنے کے لیے پوری طریقے سے بیٹھ جاؤ، تو تم جو سو اپنے یاد کرو اپنے رب کی نعمت کو، جس نے اس کو تمہارے لیے پیدا کیا اور اس کو تمہارے لیے مہیا کیا، اور پھر تم کہنا کہ پاک ہے وہ ذات جس نے اس سواری کو ہمارے لیے مسخر کر دیا، ہمارے تابع کر دیا، ورنہ تو جو سو ہم اس کو اپنے تابع کرنے کا اختیار نہیں رکھ سکتے تھے، اور یہ کہ ہم اپنے رب کے طرف لوٹ کر جانے والے ہیں۔ تو مطلب کیا ہے کہ اللہ کی نعمت ہے جو اللہ تعالیٰ نے یہ جانوروں کے شکل میں، یا اور جو بھی آج کل کے موٹرائزڈ سواریاں ہیں ان کو جو اللہ تعالیٰ نے انسانوں کو دماغ دیا، عقل دیا، اور وہ وسائل عطا فرمائے۔ اب مثال کے طور پر آج کل جتنے تیز رفتار سے چلنے والے سواریاں ہیں، جیسے کہ ایروپلین ہے، اسی طریقے سے موٹر کار ہے، موٹر سائیکل ہے، اندازہ کریں کہ اس زمانے میں جو لوگ جو سو پیدل سفر کیا کرتے تھے، اونٹوں پر سفر کیا کرتے تھے، تو کتنا لمبا سفر ہوا کرتا تھا، کتنے مہینوں میں سفر کیا کرتے تھے، وہ جو مہینوں کا سفر کیا ہے آج کل جو سو دنوں میں اور گھنٹوں میں سفر پورا کیا جاتا ہے۔ تو یہ اللہ تعالیٰ کے وسائل ہی ہے جس کے ذریعے سے، اور اللہ تعالیٰ نے جو انسانوں کو دماغ دیا اس کے ذریعے سے انسان نے اس کو استعمال کر کے ان چیزوں کو حاصل کیا ہے۔ تو جب ان سواریوں پر تم بیٹھ جاؤ، اچھی طریقے سے بیٹھ جاؤ، تو پھر تم اپنے رب کی نعمت کو یاد کرو، اور پھر جب تم اس کے اوپر یعنی بالکل سوار ہو جاؤ تو یہ پڑھنے لگو، یہ دعا کرو، جو کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی ثابت ہے کہ جب کبھی ہم سواری کے اوپر بیٹھیں اور سفر کرنا شروع کریں تو یہ دعا کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم پڑھا کرتے تھے۔ وہ کیا ہے؟ سبحان الذی سخر لنا ھذا وما کننا سخر لنا ھذا وما کننا لہ مقرنین وَإِنَّا إِلَىٰ رَبِّنَا لَمُنْقَلِبُونَ، یعنی جو قرآن کی جو آیت ہے، جو اللہ تعالیٰ یہاں پر ذکر کر رہا ہے،
इस आयत को नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सवारी पर बैठने पर सब बैठने के बाद पढ़ा करते थे। और जैसे कि हदीस में आता, इसको पढ़ने से पहले 3 मरतबा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर कहा करते थे। तो आज भी हम जो भी सवारी हो, जिस भी तरीके की सवारी जो हम इस्तेमाल करते हैं, चाहे वो साइकिल हो, चाहे मोटरसाइकिल हो, चाहे कोई मोटर कार हो या हवाई जहाज हो, जिस भी सवारी पर हम जा रहे हैं, उस सवारी पर जब हम बैठ जाएं, उस पर चल के उसको शुरू करना चाहें या उस पर अंदर जब उस पर सफर करना शुरू करें, तो उस वक्त में ये दुआ कर लें, इस दुआ को पढ़ लें। यानी क्या है, पहले 3 मरतबा अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर कहें, फिर उसके बाद सुब्हानल्लज़ी सख्खर लना हाज़ा वमा कुन्ना लहु मुक़रिनीन व इन्ना इला रब्बिना लमुनक़लिबून, ये दुआ है। और इसके अलावा भी और कुछ उसमें इजाफा है दुआ के अंदर, जो कि हदीसों की किताबों में वो मौजूद है। तो बहरहाल इस दुआ को इंसान पढ़ ले। और देखें, मिसाल के तौर पर एक मोटरसाइकिल ही है, इस पर जब इंसान बैठ गया और इसके ऊपर जब कह दिया कि अल पाक है वो ज़ात जिसने इस मोटरसाइकिल को मेरे मुसख्खर किया है, मेरे ताबे कर दिया है, और अंदाज़ा करें कि वही मोटरसाइकिल अगर जैसे कि मिसाल के तौर पर कोई इंसान इब्तिदा में जब नया-नया चलाना शुरू करता है, हम में से कितनों ही ने कोशिश किया होगा, ज़ोर से ज़रा एक्सेलेरेटर दे दिया, वो उछल के गई और इंसान गिर गया और उसको हाथों पैरों को चोट आ गई या गाड़ी का नुकसान हो गया। तो अंदाज़ा मतलब क्या है कि यही गाड़ी इंसान के ख्वाबों में से जब निकल जाती है, तो फिर इंसान के नुकसान का जरिया बन सकती है, यहाँ तक कि उसका जान की भी नुकसान हो सकती है। वही मोटर कार ले लें, अगर वो बेकाबू हो जाए तो इंसान की हलाकत का जरिया बन सकती है। और आए दिन जो रोड्स पर एक्सीडेंट्स होते हैं कि फलां की गाड़ी का ब्रेक फेल हो गया, फलां की गाड़ी जो सो बेकाबू हो गई, तो ये मिसालें दुनिया में हम आए दिन देखते रहते हैं। कहीं पर ट्रेन बेकाबू हो जाती है, कहीं पर बस बेकाबू हो जाती है, कहीं पर जो सो कोई और गाड़ी बेकाबू हो जाती है, और कहीं पर जानवर बेकाबू हो जाते हैं। जिन जानवरों पर लोग सवारी करते हैं, सालों साल वो जो सो जानवर के ऊपर सवारी कर रहे होते हैं, अचानक किसी दिन जो सो वो जानवर बेकाबू हो जाता और अपने मालिक के लिए हलाकत का जरिया बन जाता है। तो अल्लाह ताला ही है जिसने इन जानवरों को, इन गाड़ियों को, इन सवारियों को इंसानों के मातहत किया, उनके ख्वाबों में किया, वरना तो इंसान के इख्तियार में नहीं था कि इनको वो काबू कर सकता था। तो ये अल्लाह की तारीफ के तौर पर और अपनी बेबसी का इजहार करते हुए और अल्लाह की तारीफ करते हुए कि ये सब कुछ जो कुछ है ये अल्लाह का दिया हुआ है, अल्लाह का इनाम है। वरना तो आज दुनिया में इंसान समझता है कि थोड़े बहुत कोई चीज़ों को ईजाद कर लेकर या कुछ चीज़ों को जो सो अपने दिमाग का इस्तेमाल करके समझता है कि मैं तो बहुत बड़ा बन गया, मैं तो जो सो दुनिया पर हुकूमत करने लगा हूँ। और इंसान आज चांद पर और जो सो दूसरे सितारों तक अपनी रसाई को हासिल कर रहा है और पहुंच रहा है, तो समझने लग रहा है कि बोले खुदा कोई नहीं है और फला चीज़ नहीं है। जो कुछ भी है इंसान की अपनी सोच है, अपनी कोशिश है। वो जाहिल को इतना पता नहीं है कि जिस अल्लाह ने तुम्हें ये दिमाग दिया, ये समझ दिया, ये सलाहियत दिया, अगर वही अल्लाह तुमको उस दिमाग के अंदर कोई ऐसी बीमारी दे दे या तुम्हारी मेमोरी को लॉस कर दे, तो तुमको कुछ शायद, और कितने ही लोग हैं जो बिल्कुल दीवाने और पागल किस्म के हो जाते हैं, और कई तो जो सो पहले अच्छे होते हैं बाद में पागल हो जाते हैं, उनका दिमाग काम करना बंद कर देता है। तो ये सब कुछ अल्लाह ही के तो इनाम और इकराम है। और जिन गाड़ियों को, जिन वसाइल को तुम इस्तेमाल करते हो, वो भी तो उसकी जो पुर्जे हैं, उसका जो मादा है, वो सब कुछ भी तो अल्लाह ही का दिया हुआ है। और उसमें जो ईंधन जो इस्तेमाल होता है वो भी अल्लाह का दिया हुआ है। क्या इंसान ने उन चीज़ों को बनाया? हरगिज़ नहीं। तो जब इन चीज़ों को इस्तेमाल करे इंसान, तो फिर अपने रब को याद करे और अपनी बेबसी को याद करे कि मैं इसको काबू करने के लायक नहीं था, मेरे रब ने इसको मेरे काबू कर दिया, वरना तो मेरे इख्तियार में नहीं था। और जैसे कि आए दिन हम उसके मिसालें भी दुनिया में देख रहे होते हैं। वजालु लहू, और उन्होंने बना दिया उसके लिए, मिन इबादिही, उसके बंदों में से, जुज़अन, जुज़ यानी थोड़ा सा कुछ हिस्सा या कोई उसका जो सो जुज़, इन्नल इंसाना, बेशक इंसान, लकफूरुम मुबीन, खुला हुआ नाशुक्रा है। देखें, अब अल्लाह ताला ने इससे पहली आयतों में जो अपनी नेमतों का इजहार किया, जो अपनी नेमतों का जिक्र किया,
उसके बाद जो असल जो मसला है उसको जिक्र कर रहे हैं, और लोगों को और अपने बंदों के बारे में, जो बंदों में से वो बंदे जो कि अल्लाह को, एक अल्लाह की इबादत नहीं करते, एक अल्लाह के सामने सर को नहीं झुकाते, अल्लाह के साथ साथ औरों को भी उसकी खुदाई में शरीक बनाते हैं, उसकी कुदरत और उसकी ताकत में शरीक बनाते हैं, उनके बारे में अल्लाह ताला गिला कर रहे हैं, शिकवा कर रहे हैं, और कह रहे हैं कि और उन्होंने बना दिया उसी के बंदों में से, यानी अल्लाह ऐसा नहीं कि उन्होंने कोई और मखलूक को लाया है या कोई और चीज को जिसको अल्लाह ने नहीं बनाया उसको बना के लाके अल्लाह के बराबर खड़ा कर दिया, हर किस नहीं। हकीकत क्या है, जिनको वो अल्लाह का शरीक बनाते हैं, हकीकत तो ये कि उनको भी अल्लाह ही ने पैदा किया। तो अल्लाह ने जिन मखलूक़ात को पैदा किया उन्हीं में से कुछ को ये लेकर आके अल्लाह का शरीक बनाने की कोशिश करते हैं, अल्लाह का हिस्सा बनाने की कोशिश करते हैं, उसके साथ जोड़ने की कोशिश करते हैं, और दर हकीकत में इंसान बड़ा नाशुक्रा है। मतलब क्या है कि इंसान जिनको तुम अल्लाह का शरीक बनाते हो, अल्लाह का साजी बनाने की कोशिश करते हो, अल्लाह का हमसर और अल्लाह का जैसा बनाना चाहते हो, उनको भी अल्लाह ही ने तो पैदा किया है। मिसाल के तौर पर यहूदी जो सो उज़ैर अलैहिस्सलाम को अल्लाह का बेटा करार देते थे और उनको उनकी इबादत करते थे। तो अल्लाह उज़ैर अलैहिस्सलाम को किसने पैदा किया? अल्लाह ही ने पैदा किया, वो अल्लाह के बंदे ही हैं। उसी तरीके से नसारा क्रिश्चियंस जो है, उन्होंने ईसा अलैहिस्सलाम को खुदा या खुदा का बेटा या तीन खुदाओं में से एक खुदा माना। तो क्या ईसा अलैहिस्सलाम कोई और कहीं और से हैं? नहीं, वो उनको भी अल्लाह ही ने पैदा किया। तो वही बात अल्लाह ताला कह रहे हैं कि वो लोग जो मुशरिक हैं, वो अल्लाह के कुछ मखलूक़ात को लेकर उनको अल्लाह का हिस्सा बनाने की कोशिश करते हैं, अल्लाह का जैसा बनाने की कोशिश करते हैं, अल्लाह के साथ जैसी इबादत की शक्लें थी वो उनके सामने करते हैं। और आज मुसलमानों में से कुछ मुसलमानों ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में क्या कह दिया? नूर मिन नूरिल्लाह कह दिया, यानी नूर अल्लाह के नूर से। तो मतलब यह है कि अल्लाह का हिस्सा बना दिया, जैसे कि यहाँ पर अल्लाह ताला कह रहे हैं कि जुज़ बनाते हैं, तो जिनको अल्लाह ताला ने पैदा किया। और यकीनन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी अल्लाह ही ने पैदा किया। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कहीं पर किसी ने नूर मिन नूरिल्लाह कह दिया, कहीं पर कहा कि वही जो मुस्तवी अर्श था खुदा होकर उतर पड़ा मदीने में मुस्तफ़ा होकर। तो इस तरीके के अकीदे रखना नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह का हिस्सा बनाने का मुतरादिफ है, उसके बराबर ही है, जो कि बहुत बड़ा गुनाह है। फिर लोगों ने नबी तो नबी है, अंबिया और बुजुर्गान दीन औलिया अल्लाह के बारे में फिर कह दिया कि वो फलां जो सो उनको अल्लाह ने ये इख्तियारात दे रखा, वो मेरा पीर जो है वो तो फलां है, वो फलां मेरे पीर के पास सारे इख्तियारात है, और वो फलां ऐसा करते हैं, वो गौसे आज़म है, वो फलां जो सो गरीब नवाज है, वो फलां बंदा नवाज है। तो इस तरीके के अलकाब देना और उनको ये समझना कि उनके पास कुछ इख्तियारात है, तो दर हकीकत में ये इंसान की नाशुक्री है कि वो अल्लाह के मखलूक़ात जिनको अल्लाह ने पैदा किया वो बंदे हैं अल्लाह के, ना उनके पास कोई इख्तियार है, लेकिन लोगों ने उनको ऐसे इख्तियारात दे रखा जो दर हकीकत में अल्लाह के इख्तियारात थे। फिर उनके सामने इबादत की कुछ शक्लें करना शुरू कर दिए जो कि सरासर उनके लिए जायज़ नहीं था। तो ये अल्लाह ताला कहना चाहते हैं कि ये तुम्हारे लिए कहाँ से मुनासिब और सही है, जब तुम मानते हो कि आसमान और ज़मीन को पैदा करने वाला अल्लाह ही है, जब तुम मानते हो कि आसमानों से तुमको रिस्क देने वाला अल्लाह ही है, जब तुम मानते हो कि तुम्हें औलाद भी देने वाला अल्लाह ही है, तुम्हें बीमार करने वाला भी अल्लाह है, शिफा देने वाला भी अल्लाह है, तो फिर तुम दूसरों की इबादत क्यों करते हो? ये जितना मुशरिकीन मक्का कुफार मक्का से सवाल था, उतना ही बल्कि उससे कहीं ज़्यादा आजकल के नाम नेहात मुसलमानों के लिए भी सवाल है। वो लोग जो कहते तो हैं ज़बान से ला इलाहा इल्लल्लाह, लेकिन हकीकत में अल्लाह का हिस्सा बना रहे हैं। किसी को अल्लाह का नूर मिन नूरिल्लाह कहते हैं, किसी को कुछ कहते हैं, किसी को कुछ कहते हैं, कहकर वही कुछ अमल कर रहे हैं जो मुशरिकीन मक्का उस ज़माने में किया करते थे। उसके उसके वजह से उनको मुशरिक कहा गया, उनसे जंगें लड़ी गई, उनको जो सो कभी इस्लाम मुसलमान नहीं कहा गया। लेकिन आजकल का मुसलमान अपने आप को मुसलमान तो कहे, लेकिन अकीदा वही रखे, तो इसको कैसे माफ़ी मिलेगी, समझने की ज़रूरत है। वक्त ख़त्म हो रहा है। वाखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। सुब्हानका अल्लाहुम्मा बिहम्दिका अशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।